बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NMA न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। कराची में डबल डेकर बस सर्विस का आगाज, शर्जील मेमन ने इफ्तिताह किया। कराची की आवाम के लिए खुशखबरी आ गई। शहर कायद में डबल डेकर बस सर्विस का आगाज कर दिया गया। सिंध के सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन और सूबाई वजीर नासिर शाह ने डबल डेकर बसों का इफ्तिताह किया। इस मौके पर हुक्काम की जानिब से शर्जील इनाम मेमन को बसों की खसूसियात से मुतालिक ब्रीफिंग दी गई। हुक्काम के मुताबिक इब्तदाई तौर पर 5 डबल डेकर बसें मलीर हॉल्ट से फवारा चौक तक चलेंगी। डबल डेकर बस का रूट 22 किलोमीटर पर मुश्तमिल होगा। डबल डेकर बसों का कम अज़ कम किराया 80 रुपये जबकि ज़्यादा से ज़्यादा 120 रुपये होगा। इस मौके पर सीनियर सूबाई वजीर शर्जील इनाम मेमन ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि आवाम से वादा किया था कि दिसंबर में डबल डेकर बसें कराची आ जाएंगी। कल से डबल डेकर बसें आवाम के लिए चला दी जाएंगी। तजुर्बा बेहतर होगा तो डबल डेकर बस की बड़ी फ्लीट मंगवाएंगे। इनका कहना था कि शहरियों को सफरी सहूलियात फराहम कर रहे हैं। BRT जल्दी मुकम्मल करने की कोशिश कर रहे हैं। उम्मीद है मार्च या अप्रैल तक काफ़ी हद तक सड़कों के मसाइल हल हो जाएंगे। पंजाब प्रोटेक्शन ऑनरशिप एक्ट और ऑर्डिनेंस के खिलाफ एक और दरख्वास्त दायर। लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त अब्दुल्ला मलिक और मुनीर अहमद की जानिब से एडवोकेट अजहर सिद्दीकी ने दायर की। दरख्वास्त में पंजाब हुकूमत, चीफ सेक्रेटरी और सेक्रेटरी कानून को फरीक बनाया गया। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि जायदाद केसेस से मुतालिक नए कानून में इख्तियारात इंतज़ामिया को देना गैर कानूनी है। सिविल कोर्ट्स का इख्तियार इस्तेमाल करना दुरुस्त नहीं, गैर आइनी है। दायर दरख्वास्त में इस्तदा की गई कि प्रॉपर्टी ऑनरशिप एक्ट और ऑर्डिनेंस और इसके तहत होने वाले तमाम इक़दामात कलअदम करार दिए जाएँ। नए कानून के तहत जितनी कार्रवाइयाँ की गई तमाम इक़दामात रिवर्स किए जाएं। दरख्वास्त में मजीद कहा गया कि एक्ट और ऑर्डिनेंस के तहत बनने वाली कमेटियां, ट्रिब्यूनल्स को काम से फौरन रोका जाए। कहीं बादल और बारिश तो कहीं बर्फबारी। मुल्क भर में मौसम के हसीन रंग बिखरने लगे। शहर कायद में रात गए मौसम सरमा की पहली बारिश हुई जिसके बायस सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। कराची के इलाके II चंद्रीगढ़ रोड, PIDC सुल्तानाबाद, ज़ियाउद्दीन अहमद रोड, सिविल लाइंस में बादल खूब बरसे। शाहराह फैसल, तारिक रोड, सदर, सोल्जर बाजार, जमशेद रोड और इतराफ़ के इलाकों में भी अब्र करम बरस पड़ा। साइट एरिया, मेट्रोविल और रंगी टाउन में भी कहीं हल्की तो कहीं तेज़ बारिश। महकमा मौसमियात ने शहर में आज दिन में भी हल्की बारिश का इम्कान जाहिर किया। महकमा मौसमियात का कहना है कि वक्फे से बूंदाबांदी और हल्की बारिश का सिलसिला जारी रह सकता है जिसके बायस दर्जा हरारत में मज़ीद कमी मुतवक्के है। लाड़काना, सखर, शिकारपुर, जैकबाबाद, नडेरा, खानपुर में भी बारिश हुई। लखे गुलाम शाह, गढ़ी, यासीन में भी बादल बरसे जिसके बायस खनकी में नुमाया इजाफा हो गया। हैदराबाद में भी वक्फे से बारिश हुई। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की पुलिस मुलाज़मीन की फलाह व बहबूद के लिए बड़े ऐलानात। इस्लामाबाद में वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने नेशनल पुलिस फाउंडेशन का दौरा किया जहां उन्होंने आला सतह इजलास की सदारत की और पुलिस मुलाज़मीन की फलाह व बहबूद के लिए अहम फैसलों का ऐलान किया। इजलास में फैसला किया गया कि नेशनल पुलिस अकेडमी में ज़ेर तरबियत ASPs को हर साल आसान और कम इकसात पर प्लॉट्स फराहम किए जाएंगे। इसके अलावा पाकिस्तान भर से हर साल 10 इंस्पेक्टर्स, सब इंस्पेक्टर्स और ASIs को स्कॉलरशिप पर पुलिस से मुतालिक कोर्सेज के लिए बैरून मुल्क भेजा जाएगा। इसी तरह हर साल 5 SP और SSP रैंक के अफसरान को मसनूई ज़हानत AI में डिग्री के लिए स्कॉलरशिप पर बैरून मुल्क भेजने का भी फैसला किया गया। मोहसिन नकवी ने नेशनल पुलिस फाउंडेशन के वसाइल में मज़ीद इजाफे के लिए जामिया प्लान तलब करते हुए इदारे को खसारे से निकाल कर सरप्लस में लाने पर पूरी टीम की कारकर्दगी को सराहा। मोबिल लिंक बैंक का लड़कियों को डिजिटल तालीम की फराहमी के लिए ज़िंदगी ट्रस्ट से इश्तराक। कराची में खातून पाकिस्तान गवर्नमेंट गर्ल्स सेकेंडरी स्कूल में कायम ज़िंदगी ट्रस्ट की डिजिटल आर्ट्स लैब शमसी तवानाई पर मुंतकिल। कराची 30 दिसंबर 2025 पाकिस्तान के सफ़े अव्वल के नुमाया डिजिटल माइक्रो फाइनेंस बैंक मोबिल लिंक बैंक ने अपनी कारोबारी समारी जिम्मेदारी CSR प्रोग्राम के तहत कराची के खातून पाकिस्तान गवर्नमेंट गर्ल्स सेकेंडरी स्कूल में कायम ज़िंदगी ट्रस्ट की डिजिटल आर्ट्स लैब को शमसी तवानाई पर मुंतकिल किया है। इस इक़दाम का मकसद लड़कियों को किसी तातुल के बगैर डिजिटल और तख्लीकी तालीम की सहूलत फराहम करना है। ये प्रोजेक्ट पायदार तवानाई के ज़रिए तालीमी मसाइल के हल को उजागर करने के साथ साथ मोबिल लिंक बैंक के इस वसी विजन का हिस्सा भी है जिसके तहत वो ख़वातीन की माली शमूलियत को फ़रोग़ दे रहा है और छोटे कारोबार करने वालों के लिए एक नुमाया बैंक बन रहा है। इसके अलावा
بینک ماحولیات کے تحفظ میں بھی اپنا کردار ادا کر رہا ہے۔ یہ پروجیکٹ 6ٹھی جماعت سے 8ویں جماعت تک کی تقریباً 320 طالبات کو ڈیجیٹل اور تکنیکی تعلیم تک قابل اعتماد رسائی فراہم کرے گا، جبکہ مستقبل کی تمام طالبات بھی ڈیجیٹل آرٹس لیب سے مستفید ہوتی رہیں گی۔ یہ اقدام خواتین کی شمولیت کو پائیدار طریقے سے آگے بڑھانے کے موبی لنک بینک کے عزم سے ہم آہنگ ہے۔ بینک زندگی ٹرسٹ کے اس مشن کی براہ راست حمایت کرتا ہے، جس کے تحت سرکاری اسکولوں میں جدید اور مستقبل سے ہم آہنگ تعلیمی ماحول قائم کیا جا رہا ہے تاکہ بچیاں محدود سہولیات کے باوجود معیاری ڈیجیٹل اور تکنیکی سوچ کی مہارتیں حاصل کر سکیں۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے موبی لنک بینک کے صدر اور CEO حارث محمود چودھری نے کہا، بامقصد ڈیجیٹل تعلیم کے لیے مسلسل اور پائیدار توانائی تک رسائی نہایت ضروری ہے۔ زندگی ٹرسٹ سے اشتراک کے ذریعے موبی لنک بینک ایک اہم قومی مسئلے کا حل پیش کر رہا ہے اور کم عمر بچیوں کو سیکھنے اور تخلیقی صلاحیتوں کے اظہار کے ساتھ ساتھ ٹیکنالوجی سے لیس دنیا میں آگے بڑھنے کا موقع فراہم کر رہا ہے۔ ہمدرد فاؤنڈیشن پاکستان کی جانب سے ہونہار طلباء کے لیے اسکالرشپ۔ کراچی ہمدرد فاؤنڈیشن پاکستان کے زیر اہتمام شہید حکیم محمد سعید میموریل اسکالرشپ کی تقریب گزشتہ روز ہمدرد فاؤنڈیشن پاکستان کی صدر محترمہ سعدیہ راشد کی زیر صدارت دی ارینا آڈیٹوریم بحریہ ٹاؤن ٹاور میں منعقد ہوئی، جس میں ملک کے مختلف شہروں اور علاقوں سے تعلق رکھنے والے سینکڑوں ہونہار طلباء میں چیک اور اسناد تقسیم کی گئی۔ اس اسکالرشپ پروگرام کا آغاز 2002 میں ہمدرد فاؤنڈیشن پاکستان کی صدر محترمہ سعدیہ راشد نے کیا تھا، جس کا مقصد میٹرک اور انٹرمیڈیٹ میں امتیازی کارکردگی دکھانے والے طلباء کی حوصلہ افزائی اور تعلیمی معاونت ہے۔ سال 2025-26 کے لیے 125 ملک بھر سے میٹرک اور 65 انٹرمیڈیٹ کے طلباء کو اسکالرشپ کے لیے منتخب کیا گیا۔ ہمدرد یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر عمران امین صاحب مہمان خصوصی تھے۔ نظامت کے فرائض ایڈوائزر ہمدرد فاؤنڈیشن پاکستان سمیرہ جاوید صاحبہ نے انجام دیے۔ صدارتی خطاب میں محترمہ سعدیہ راشد نے کہا کہ شہید حکیم محمد سعید کی زندگی پاکستان کی خدمت کے لیے وقف تھی۔ ہمدرد پاکستان کا قیام اسی مشن کی عملی صورت ہے۔ انہوں نے طلباء کو مطالعے کی عادت اپنانے، کتب سے رشتہ مضبوط کرنے اور موبائل فون کا استعمال صرف معلومات اضافے کے لیے کرنے کی تلقین کی۔ انہوں نے صحت کی حفاظت، والدین کے احترام اور قومی ذمہ داریوں کے ادراک پر بھی زور دیا۔ تقریب کے اختتام پر محترمہ سعدیہ راشد نے پروفیسر ڈاکٹر عمران امین صاحب اور ڈائریکٹر ہمدرد فاؤنڈیشن پاکستان سید محمد ارسلان صاحب کے ہمراہ کراچی میٹرک بورڈ کے 91 اور انٹر بورڈ کراچی کے 46 طلباء میں بالترتیب 50,000 اور 75,000 روپے کے چیک اور اسناد تقسیم کی۔ تقریب کا اختتام دعائے سعید پر ہوا۔ ہمدرد فاؤنڈیشن پاکستان کے زیر اہتمام دی ارینا آڈیٹوریم بحریہ ٹاؤن ٹاور میں شہید حکیم محمد سعید میموریل اسکالرشپ کی منعقدہ تقریب میں ہمدرد یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر عمران امین اور ہمدرد فاؤنڈیشن صدر محترمہ سعدیہ راشد ہونہار طلباء کو چیک اور اسناد دے رہے ہیں۔ کڑک انفو T20 آف دی ایئر کا اعلان، کوئی پاکستانی کھلاڑی شامل نہیں۔ ویب سائٹ کی جانب سے جاری کردہ T20 ٹیم آف دی ایئر 2025 میں پاکستان کا کوئی کرکٹر شامل نہیں ہے۔ اس ٹیم میں بھارت اور انگلینڈ کے 3 ویسٹ انڈیز کے 2، آسٹریلیا، افغانستان اور جنوبی افریقہ کا 1 کھلاڑی شامل ہے۔ کڑک انفو کی ٹیم آف دی ایئر میں ابھیشیک شرما، پول سالٹ، جوس بٹلر، نکولس پوران اور ڈیوالٹ بریوس شامل ہیں۔ ویب سائٹ کی جانب سے ٹیم ڈیوڈ، سیم کرن، جیسن ہولڈر، نور احمد، ورون چکروتی اور جسپریت بمراہ کو بھی ٹیم میں شامل کیا گیا۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں NMA نیوز۔